सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब। हज़रत सलमा बिन अकवा रज़ी अल्लाह अन्हा चीते की सी तेज़ी से दौड़े, यहाँ तक कि वो हमला आउन तक पहुँच गए। जून ही इन्होंने हमला आउन को देखा, उन पर तीर अंदाजी शुरू कर दी। जब भी तीर चलाते तो पुकार कर कहते, ले संभाल, मैं इब्न अकवा हूँ, आज का दिन हलाकत और बर्बादी का दिन है। जब दुश्मन अपने घोड़े मोड़कर उनकी तरफ रुख करते तो ये अपनी जगह से हटकर किसी दूसरी जगह पहुंच जाते और वहां से तीर अंदाजी शुरू कर दी तय। ये मुसलसल उसी तरह करते रहे, दुश्मन के पीछे लगे रहे, दुश्मन उनके तीरों का शिकार होता चला गया। खुद हजरत सलमा बिन अकवा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं, मैं भागकर उनमें से किसी के सर पर पहुंच जाता, इसके पैर में तीर मारता, वो इससे जख्मी हो जाता। लेकिन जब उनमें से कोई पीछे मरता तो मैं किसी दरख्त के पीछे छप जाता और फिर इस जगह से तीर अंदाजी करके हमलावर को जख्मी कर देता, यह पत्थर उन पर गिराने लगता। मेरी इस तीर अंदाजी और पत्थरों की बारिश से वो बुरी तरह तंग आ गए, यहाँ तक कि मेरी तीरों की बारिश ने इन्हें भागने पर मजबूर कर दी। जख्मी होकर भागने वालों ने 30 से ज्यादा नेज़े और इतनी ही चादरें रास्ते में करा दें ताकि उनका बोझ कम हो और वो आसानी से भाग सकें। वो जो चीज़ भी कहीं खनकटे, मैं इस पर पत्थर रख देता ताकि बाद में उनको जमा कर सकूं। गर्ज मैं उनके पीछे लगा रहा, यहाँ तक कि सिवाय चंद एक के वो तमाम जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे पीछे रह गए। दुश्मन आगे निकल गया और खुद में भी उनके ताक़ुब में ऊँटों से आगे निकल आया। इस तरह मैंने हमला आउन से तमाम छड़ा लिए। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब सलमा बिन अकवा रज़ी अल्लाह अन्हा की पुकार के बारे में पता चला तो मदीना मुनव्वरा में ऐलान करा दिया कि ऐ अल्लाह के सवारों, तैयार हो जाओ और सवार होकर चलो। इस ऐलान के बाद घुड़सवारों में से जो सहाबी सबसे पहले तैयार होकर आए वो हज़रत मक़दाद बिन इमरू रज़ी अल्लाह अन्हा थे, इन्हें इब्न मसूद भी कहा जाता है। उनके बाद हज़रत इबाद बिन बशर रज़ी अल्लाह अन्हा आए, फिर हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हा आए, फिर बाकी घुड़सवार सहाबा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँच गए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह अन्हा को उनका सालार मुक़र्रर फरमाया और हुक्म फरमाया, तुम लोग रवाना हो जाओ, मैं बाकी लोगों के साथ तुमसे आम लूँगा। चुनांचे ये घुड़सवार दस्ता दुश्मन की तलाश में निकला और दुश्मन के सर पर पहुंचने में कामयाब हो गया। सवारों में सबसे पहले जो शख्स दुश्मन तक पहुंचा उनका नाम मुहदर बिन फज़िला था, इन्हें अख़रम असदी भी कहा जाता है। ये आगे बढ़कर दुश्मन के सामने जा खड़े हुए और बोले, ए मलून लोगों, ठहरे जाओ, मुहाजिरीन और अंसार तुम्हारे मुकाबले पर निकल पड़े हैं। अख़रम असदी रज़ी अल्लाह अन्हा सबसे पहले दुश्मन के करीब पहुंच गए, उनकी तरफ बढ़ने लगे तो हज़रत सलमा बिन अकवा रज़ी अल्लाह अन्हा ने अपने मोर्चे से निकलकर उनके घोड़े की लगाम पकड़ ली और बोले, ए अख़रम, अभी दुश्मन पर हमला न करें, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके असहाब को आने दें। ये सुनकर अख़रम असदी रज़ी अल्लाह अन्हा बोले, सलमा, अगर तुम अल्लाह और क़ियामत के दिन पर ईमान रखते हो और ये जानते हो कि जन्नत भी बरहक है और दोज़ख भी बरहक है, तो मेरे और शहादत के दरमियान से हट जाओ। उनके अल्फाज सुनकर सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने उनके घोड़े की लगाम छोड़ दी, फौरन आगे बढ़े। इन्होंने वार करके एक दुश्मन के घोड़े को ज़ख्मी कर दी। उसी वक्त एक और दुश्मन ने अख़रम असदी रज़ी अल्लाह अन्हा को नेज़ा दे मारा, वो शहीद हो गए। ऐसे में हज़रत अबू क़तादा रज़ी अल्लाह अन्हा वहां पहुंच गए। एक दुश्मन ने उनके घोड़े पर वार किया, घोड़ा ज़ख्मी हो गया। हज़रत अबू क़तादा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फौरन इस पर वार करके उसको कत्ल कर दी। उसी वक्त एक घोड़सवार उनके मुकाबले पर आया, इसका नाम मुसद्दा फरारी था। आते ही कहने लगा, तुम मुझसे किस तरह मुकाबला करना पसंद करोगे, तलवार बाजी, नेज़ा बाजी या फिर किश्ती? अबू क़तादा रज़ी अल्लाह अन्हा बोले,
جو تم پسند کرو۔ اس پر اس نے کشتی لڑنا پسند کیا، وہ گھوڑے سے اتر آیا، اپنی تلوار درخت سے لٹکا دی۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ بھی گھوڑے سے اتر آئے، انہوں نے بھی تلوار درخت سے لٹکا دی، اب دونوں میں کشتی شروع ہوئی۔ آخر اللہ تعالی نے حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کو فتح یاب فرمایا، انہوں نے درخت سے لٹکی تلوار کھینچ لی اور اسے قتل کر دی۔ پھر انہوں نے مسدہ کے بھتیجے پر حملہ کیا، اس نے خوف زدہ ہو کر باقی اونٹوں کو چھوڑ دیا۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ اونٹوں کو لے کر لوٹے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے نظر آئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اونٹوں کو ساتھ میں دیکھ کر فرمایا، ابو قتادہ تمہارا چہرہ روشن ہو۔ اس پر انہوں نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ کا بھی چہرہ روشن رہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، اللہ تم میں، تمہاری اولاد میں اور اولاد کی اولاد میں برکت عطا فرمائے۔ ایسے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ان کی پیشانی پر پڑی، وہاں ایک زخم تھا اور تیر کا پھل زخم ہی میں رہ گیا تھا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر کا وہ حصہ آہستہ سے نکال دیا، پھر ان کے زخم پر اپنا لاب دہن لگایا اور اپنی ہتھیلی زخم پر رکھ دی۔ حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے سرفراز فرمایا، آپ نے جونہی زخم پر ہاتھ رکھا، تکلیف بالکل غائب ہو گئی۔ اس کے بعد حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کو مسدہ کا گھوڑا اور اس کے ہتھیار عطا فرمائے اور انہیں دعا دی۔ حضرت ابو قتادہ اور حضرت سلمہ بن اکوع رضی اللہ عنہما کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا، ہمارے سواروں میں بہترین سوار ابو قتادہ ہیں اور ہمارے پیدل مجاہدین میں بہترین پیدل سلمہ ہیں۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہوئے۔ کچھ دن بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خواب دیکھا، یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ امن کی حالت میں مکہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ پھر عمرہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے بال منڈوائے ہیں اور کچھ نے بال کتروائے ہیں، اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں داخل ہوئے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ کی چابی لی اور عرفات میں قیام کرنے والوں کے ساتھ قیام فرمایا، نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے بیت اللہ کا طواف کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا یہ خواب صحابہ کرام کو سنایا، سب اس بشارت سے بہت خوش ہوئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ عنہم سے ارشاد فرمایا، میرا ارادہ عمرے کا ہے۔ یہ سننے کے بعد سب نے سفر کی تیاریاں شروع کر دیں۔ آخر ایک روز حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کے لیے مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے۔ عمرے کا اعلان آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے ہی کرا دیا تھا، تاکہ لوگ اس قافلے کو حاجیوں کا قافلہ ہی خیال کریں اور مکے کے لوگ اور اس پاس کے لوگ جنگ کے لیے نہ اٹھ کھڑے ہوں۔ مشرکوں اور دوسرے دشمنوں کو پہلے معلوم ہو جائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کی نیت سے آ رہے ہیں اور کوئی نیت نہیں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحلیفہ کے مقام پر احرام باندھا، پہلے مسجد میں 2 رکعت نماز ادا کی، پھر مسجد سے ہی اونٹنی پر سوار ہوئے۔ اکثر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے یہیں سے احرام باندھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سفر پر ذوالقعدہ کے مہینے میں روانہ ہوئے تھے، قافلے کے ساتھ قربانی کے جانور بھی تھے۔ ذوالحلیفہ کے مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز ادا فرمائی، جانوروں پر جولیں ڈالیں تاکہ جان لیا جائے کہ یہ قربانی کے ہیں۔ ان کے کوہانوں پر نشان لگایا گیا، یہ نشان زخم لگا کر ڈالا جاتا ہے۔ اس سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 1400 صحابہ کرام رضی اللہ عنہم تھے۔ چونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عمرے کی نیت سے روانہ ہوئے تھے،
اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اور صحابہ کے پاس سوائے تلوار کے اور کوئی ہتھیار نہیں تھا۔